ड्रामा सीरियल शहज़ाई, मैंने रीसेंट रिव्यू में आपसे शायद ये बात की थी कि जो मोहम्मद यार है, उसके जो एक्सप्रेशंस थे और जो उसका मीटअप का एक सीन नज़र आ रहा था अली खान के साथ, वो बहुत पॉज़िटिव वाइब्स दे रहा था अली के लिए। मैंने पहले भी कहा था कि हो सकता है यहाँ पे मोहम्मद यार इनकी हेल्प करे, अली की। क्योंकि जिस तरह से वो कहता है कि जिस घर की बातें और राज़ चारदीवारी से बाहर जाने लगें, तो वो महफ़ूज़ नहीं रहता। तो ये यहाँ पे एक पॉज़िटिव इशारा था। तो मेबी मैंने यही कहा था आपसे कि ये एक मतलब अली के लिए अच्छा साबित हो। क्योंकि वो जिस दिन इलिया ने उसके साथ मीटअप किया था, तो उसने कहा था कि अली एक शेर है, शेर का बच्चा है, उसके साथ टक्कर लेना आसान नहीं है। इलिया जब उसके पास गई थी और उसको कहा था कि अली को मारने के सिलसिले में मेरी हेल्प करो, तो मोहम्मद यार आगे से डर गया था कि अली खान से टक्कर कोई मामूली बात नहीं है। अब अगर हम बात करें रिसेंट एपिसोड की, तो जिस तरह से मिराल वहाँ पे उसके पेरेंट्स की तस्वीरें हटा रही होती है कारना से, और दादी वहाँ पे रोकती हैं तो आगे से बदतमीज़ी करती है, और अली भी जब आता है तो नाश्ते की टेबल पे जिस तरह से वो रिएक्ट करती है कि आप सरबराही कुर्सी पे नहीं बैठेंगी क्योंकि आप इस घर की बड़ी नहीं हैं, आप आज के बाद यहाँ नहीं बैठ सकती। तो अली कहता है कि दादी इस घर की बड़ी हैं और हमेशा से यहाँ ही बैठती आई हैं, ये उनकी सीट है, यहाँ पे तुम मतलब ये सब नहीं कर सकती। तो वो कहती है कि अगर ये बड़े होते तो ये मेरे पेरेंट्स के साथ ऐसा ना करते। मतलब हर बात पे उनको एक ही ब्लेम कि मेरे पेरेंट्स के साथ इन्होंने ये किया है, और बहुत बदतमीज़ी करती है, जिस पे अली को बहुत गुस्सा आता है और वहाँ से चला जाता है। अब जब वहाँ से जाता है तो मोहम्मद यार आया होता है और उसके पास बैठ के वो जो उनकी कन्वर्सेशन होती है आपने सुनी, कि जिस तरह से वो बताता है कि आपकी जो बातें हैं, आपकी जो इन्फॉर्मेशन है, आपके जो राज़ हैं, वो घर की चारदीवारी से बाहर जा रहे हैं, आप महफूज़ नहीं हैं। तो फिर वो कहता है, क्योंकि इलिया को बता देती है मिराल, उसको पता चलता है जब मोहम्मद यार आए तो उसको कॉल करके कहती है कि ये मोहम्मद यार कौन है? वो कहती है कि हमारा मददगार है। तो कहती है हमारा मददगार मतलब तुम्हारा मददगार है, तो ये हमारे घर में क्या कर रहा है अली के साथ? तो वो फिर आगे से उससे राब्ता करती है मोहम्मद यार के साथ कि तुम अली खान से मिलने गए हो। तो वो फिर अली को कहता है ये देख लो कि तुम्हारी जो घर की चारदीवारी है उसके अंदर तुम्हारे राज महफूज नहीं है। वो कहता है जिस घर की बातें, जिस घर के राज चारदीवारी से बाहर जाने लगे तो वो महफूज नहीं होते, और अगर यही सब चलता रहा तो हानू की नस्लें बहुत जल्द खत्म हो जाएंगी। तो अली को इस बात पे बहुत गुस्सा आता है मिराल की। ज़ाहिर है उसको पता होता है कि उसके गार्ड्स जो इतने अरसे से, उसके जो सर्वेंट्स हैं उसके साथ काम कर रहे हैं, वो सिंसियर है, लॉयल है, वो उसको धोखा नहीं दे सकती। आप याकूब को ही देख लें, किस तरह से वो अपनी जान से ज़्यादा हिफाजत कर रहा होता है अली की। बाकी भी जो सकलैन है वो इसकी दादी के साथ कितना ऑनेस्ट है इस फैमिली के साथ। तो ये जो इनके सर्वेंट्स हैं वो इनको इस तरह से धोखा नहीं दे सकते। मिराल ही ये काम कर रही है और उसको भी पता है, तो उसको बहुत गुस्सा आता है उस पे। और जब वो बताता है कि तुम्हारे पेरेंट्स की डेथ नेचुरल डेथ नहीं थी, प्री प्लान्ड थी, और वो उनका एक मर्डर हुआ था। तो अली को पहले तो शॉक लगता है, और फिर जब वो कहता है कि अली कहता है तुम्हारे पास क्या सबूत है? तो वो कहता है मैं आपको सबूत भी दूँगा बहुत जल्द, सबूत के बगैर मैं बात नहीं करूँगा। तो यहाँ पे अली को मज़ीद गुस्सा आता है। मिराल पे भी, और अभी तक उसका दिमाग उस शौक से बाहर नहीं निकल रहा होता क्योंकि इतने अरसे बाद ये बात एक्सपोज हुई है, और वो जो मतलब छोटी उम्र से ही अपने पेरेंट्स से महरूम हो गया था, तो उसको एकदम से मतलब अपने अंदर तड़प महसूस हुई, और वो उस तड़प में अपने माँ बाप को मतलब याद करने लगता है, और ये सारी सीन की हकीकत होती है। तो यहाँ पे जब वो जाता है अंदर तो मिराल कहीं जाने के लिए निकल रही होती है, तो वो फिर दादी के साथ वहां पे भी बदतमीजी, और वो उसको फिर रोकता है, तो आगे से उसको थप्पड़ मारती है, बदतमीजी करती है। तो उसको भी बहुत गुस्सा आया होता है पहले वाली हकीकत का भी, कि इसने किस तरह से फाइल्स दी थी फैक्ट्री की, फिर प्रॉपर्टी भी सारी इसके नाम कर दी, फिर भी इसको कुछ समझ नहीं आ रही। तो वो हाथ उठाता है लेकिन मारने के लिए फिर रुक जाता है, मतलब बहुत ज़ब्त करके होद पे रोक लेता है, और यहाँ पे दादी भी इसको रोकने की कोशिश करती हैं। और मिराल को फिर वो पकड़ के ले जाता है रूम में और जाके वहाँ पे गिराता है। मैंने जिस तरह से पहले रिव्यू में आपको बताया था कि आज के बाद मैं अपनी मोहब्बत को यहीं पे दफन करता हूँ, और तुम्हें इतना भी मौका नहीं दूंगा कि तुम मेरी मोहब्बत की कब्र बनाकर उसके ऊपर फातिहा पढ़ सको। और फिर कहता है कि आज के बाद तुम मतलब उसको अपने तरीके से हैंडल करने की कोशिश करता है। रूम में बंद करके चला जाता है, दादी भी होश हो चुकी होती हैं पीछे, और फिर डॉक्टर बुला के उनका इलाज करवाता है। तो दादी कहती हैं कि मैंने तुम्हारी इस तरह की तरबियत नहीं की जो तुमने आज किया। तो वो कहता है कि मैं कुछ गुस्से में था, क्योंकि जो कुछ मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो आपसे भी शायद बर्दाश्त ना हो। और फिर वो सारी सिचुएशन बताता है दादी को। अली कहता है कि आपको नहीं लगता कि मेरे माँ-बाप का एक्सीडेंट नहीं हुआ था, उनको कत्ल किया गया। दादी कहती है तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हें और मिराल को एक जैसी कहानी सुनाई गई है? तो फिर कहता है मैंने उस बंदे दादी कहती है तुम्हें किसने कहा? कहता है मोहम्मद यार ने, और मैंने उससे सबूत के बारे में भी बात किया। वो कहता है कि मैं सबूत भी दूँगा। तो दादी हैरान हो जाती हैं, पहले तो उनको यकीन नहीं आता लेकिन खैर बाद में मान जाती हैं। अब मोहम्मद यार अली को लेके
ایک انسان کے پاس جاتا ہے، ایک آدمی کے پاس، اور وہ ہوتا ہے بستر مرگ پہ. تو محمد یار اس کو پہلے سے جانتا ہوتا ہے، اور علی خان جب جاتا ہے اس کے پاس تو وہ کہتا ہے کہ اس بندے نے تمہارے ماں باپ کا قتل کیا تھا. تو علی جب اس سے پوچھتا ہے تو وہ آگے سے کہتا ہے میں نے ملک حشمت کے کہنے پہ اس طرح سے تمہارے پیرنٹس کی گاڑی روکی تھی، یہ سب کچھ کیا تھا، تو مجھے معاف کر دو، میں نے بہت غلط کیا، مجھے بہت پچھتاوا ہے یہ وہ. تو علی جو ہوتا ہے وہاں پہ اپنے اسسٹنٹ کو کہتا ہے کہ اس کا علاج کرواؤ، اس کو مرنا نہیں چاہیے. اس کو بھی کہتا ہے اس بیمار آدمی کو کہ تمہیں مرنے نہیں دوں گا میں بھی، کیونکہ ظاہر ہے اس کے پیرنٹس کا قاتل ہے، اس کو اب پتہ چلا ہے تو وہ مر جائے پہلے ہی، اپنی موت تو بدلا تو نہ ہوا علی کا. تو خیر یہاں پہ علی واپس آ جاتا ہے اور آ کے دادی کو ساری سچویشن بتاتا ہے. تو دادی بھی کافی رونے لگتی ہیں، کیونکہ مطلب جوان بیٹے کی موت، اور پھر دادی نے جس تنہائی کے ساتھ اپنے پوتے کو پالا. بے شک یہ سٹوری ہے، کریکٹرز ہیں یہ ڈرامے کے، لیکن سٹوری وائز دکھ تو تھا ان کو، ایک مطلب صدمہ تو تھا. اب جب ایلیا کو پتہ چلتا ہے کہ محمد یار ملا تھا علی خان سے، تو وہ اپنی جگہ بہت پریشان ہے کہ اب ہو سکتا ہے یہ جا کے سارے راز بتا دے، بتا چکا ہو. تو وہ اپنی جگہ پریشان ہوتی ہے. اور جو اس کا بھائی ہوتا ہے حشمت، ملک حشمت، وہ بھی ملک سے باہر ہوتا ہے، باہر کیا ہوتا ہے، اور وہ پھر کہتا ہے کہ میں نے بہت بڑی غلطی کی اس کے اوپر اعتبار کر کے. شاید اس نے محمد یار کو کہیں بتایا تھا یا اس کی ہیلپ لی تھی سارے کام میں، جس طرح سے اس کو وہ کہہ رہا ہوتا ہے. کیونکہ آپ نے دیکھا، اگر آپ شروع سے شیدائی ڈرامہ دیکھ رہے ہیں تو اس میں ایک دن ایلیا اپنے بھائی سے کہتی ہے کہ آپ نے کروایا تھا قتل علی کے پیرنٹس کا. تو وہ وہاں پہ مانتا ہے، یہ بات ایکسیپٹ کرتا ہے کہ ہاں. لیکن علی کو اور علی کی دادی کو یہ ساری سچویشن اس وقت تک نہیں معلوم تھی. ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ سین ہوا ہے. ان کو یہی لگتا تھا کہ ان کے پیرنٹس کا، علی کے پیرنٹس کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے. جبکہ سٹوری میں جو آڈینس تھی، سٹوری کے تھرو یہ بتایا گیا تھا، یہ دکھایا گیا تھا کہ ملک حشمت یہ بات ایکسیپٹ کرتا ہے کہ اس نے علی کے پیرنٹس کو قتل کیا تھا، مطلب ان کا قتل کروایا تھا. تو اب دیکھتے ہیں علی اپنے پیرنٹس کا بدلہ لینے کے لیے کیا کچھ کرتا ہے. اس کے پاس پاور ہے، پیسہ ہے، قاتل سامنے ہے، اور ثبوت بھی موجود ہے. تو کس طرح سے وہ اپنے ماں باپ کا، جو کہ ایک بہت لمبا عرصہ پہلے اس دنیا کو چھوڑ گئے، اور علی نے یتیمی مسکینی کی زندگی گزاری. بے شک اس کے ساتھ دادی تھیں، بینک بیلنس تھا، لیکن جو کچھ پیرنٹس ہوتے ہیں وہ پیسہ یا جائیداد وہ چیزیں نہیں پوری کر سکتی، وہ کمیاں نہیں پوری ہو سکتی. اب میرال الزام دیتی رہتی ہے علی کو کہ تم نے میرے پیرنٹس کو مارا. علی کو اپنے پیرنٹس کی موت کا دکھ ہے. دونوں اپنی اپنی جگہ پہ ہیں، ایک ہی غم میں مبتلا. تو دیکھتے ہیں سٹوری کس طرح سے آگے جاتی ہے، کیونکہ دادی کے لیے یہ دونوں ہی بہت بڑے صدمے ہیں. میرال علی کو الزام دے اپنے ماں باپ کی موت کا تو دادی کو اتنا ہی صدمہ ہے، کیونکہ دادی کی بیٹی تھی اور یہ دادی کی نواسی ہے. تو دوسری طرف اگر علی کے پیرنٹس کی بات کی جائے، علی اپنے پیرنٹس کی موت کے لیے تھوڑا سینسٹیو ہو تو دادی کو اس سے بھی زیادہ صدمہ ہے، کیونکہ دادی نے ایک تو علی کو پالا ہے، دوسرا علی کا جو باپ ہے وہ دادی کا بیٹا تھا. تو دادی نے نہ صرف علی کو پالا بلکہ پیچھے سے جائیداد، کاروبار جس طرح سے سنبھالا وہ سب علی کے جوان ہونے تک دادی ہی مینج کرتی آئی ہیں. تو دادی کو یہ دونوں طرف سے تقریباً صدمے ہی ہیں. ملک حشمت کو اب کس طرح سے یہ لوگ ٹارگٹ کرتے ہیں، کیونکہ ثبوت موجود ہے، اور ملک حشمت ویسے بھی ان سے تھوڑا ڈرتا ہے. وہ ایلیا کو بھی بار بار سمجھاتا ہے کہ تم ان سے ٹکر نہ لو، تم اس عورت کو نہیں جانتی، اس کی دادی کو، بہت خطرناک عورت ہے. اب دیکھتے ہیں سٹوری کس طرح سے آگے جاتی ہے، اور میرال کو علی اپنے طریقے سے کیسے کنٹرول کرتا ہے. میرال ویسے ڈر گئی تھی، تھوڑی سہم جاتی ہے جب علی اس کے ساتھ اس طرح سے ریئیکٹ کرتا ہے. تو اب دیکھتے ہیں وہ ڈر سہم کے کیا کرتی ہے، یا پھر ابھی اس سارے سین میں بھی وہ وہی ہٹ درمی دکھائے گی. آپ کا کیا خیال ہے؟ اپنا فیڈ بیک، اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں لازمی دیں، اور اپنے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیو ریویو کے ساتھ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.